अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ सना नूर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल वज़ाइफ़े कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। ये कुरान करीम की वो दो आयात हैं जिनको तमाम मखलूक की पैदाइश से 2000 साल पहले ख़ुद रब्बुल आलमीन ने लिख दिया था। अल्लाह ताला ने इनको ख़ुद लिखा और इसके बाद अल्लाह ताला ने वादा फरमाया इसके साथ कि जो इंसान भी इसको पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसको क़यामुल लैल का सवाब अनायत फरमाएगा और उसका मकाम जो है वो सारी रात तहज्जुद पढ़ने वालों के बराबर होगा। और इसके अलावा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि जो कोई शख्स, हमारा ख्याल है कि जो शख्स इसको कुछ भी अक्ल हो तो वो इन दो आयतों को पढ़े बगैर कभी नहीं सोएगा, क्योंकि ये दो आयतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श के ख़ज़ानों में से दी गई हैं। इंशाअल्लाह ताला आज मैं आपके साथ इसकी मुकम्मल तफसील बयान करूँगी जो हदीस मुबारक से साबित हुई हैं। और इसके साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल वज़ाइफ़े कामिल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन को भी प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बआसानी से पहुंच सके। सही बुखारी में है कि जो शख्स इन दो आयतों को रात को पढ़ ले तो ये दोनों उसके लिए काफ़ी हो जाएंगी। सूरतुल बकरा की ख़त्म की आयतें अर्श तले ख़ज़ानों में से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गईं। मुस्लिम शरीफ में है कि जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महराज कराई गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरत मुंतहा तक पहुँचे, जो 7वीं आसमान में है। जो चीज़ आसमान की तरफ चढ़ती है वो यहीं तक पहुँचती है, फिर यहाँ से आगे ले जाई जाती है। और वहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 चीज़ें दी गई: 5 वक्त की नमाज, सूरह बकरा की आखिरी आयत और तौहीद वालों के तमाम गुनाहों की बख्शिश। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैं नहीं जानता कि इस्लाम में जानने वालों में से कोई शख्स सूरतुल बकरा की आखिरी आयतें पढ़े बगैर सो जाए। ये वो ख़ज़ाना है जो तुम्हारे नबी को अर्श तले ख़ज़ानों में से दिया गया है। तिरमिज़ी की हदीस में है, अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन को पैदा करने से कबल 2000 साल पहले एक किताब लिखी, कुरान करीम, जिसमें से 2 आयतें उतार कर सूरतुल बकरा मुकम्मल की। जिस भी घर में ये 3 रातों तक पढ़ी जाए उस घर के नज़दीक भी शैतान नहीं जा सकता। जब भी इंसान पर कोई हालत आती है, परेशानियाँ आती हैं तो इंसान उससे परेशान होता है, लेकिन तमाम तर हालात और परेशानियाँ ज़्यादातर शैतान का पैदा करवाता है। अगर आपके घर में बेबरकती है, परेशानियाँ हैं, बीमारियाँ हैं, जो भी आपके हालात हैं, ज़्यादातर शैतान के पैदा करता होता है। अगर आप अपने घर में इन 2 आयतों की तिलावत रोज़ाना रात में करेंगे, 2 मिनट तो लगेंगे आपको, 2 मिनट अगर आप इन आयत की तिलावत कर लें तो आपके घर में इंशाअल्लाह ताला शैतान दाखिल नहीं होगा। जब शैतान दाखिल नहीं होगा तो आपके घर में जो है परेशानियां भी इंशाअल्लाह ताला दाखिल नहीं होंगे। ये जो आयतें हैं इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस में बैठे जब ये नाजिल हुए, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही बैठे हुए थे कि अचानक एक दहशतनाक धमाके की आवाज़ सुनाई दी। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने ऊपर देखा और फरमाया कि आसमान का ये दरवाज़ा जो खुला है आज से पहले कभी नहीं खुला। इससे एक फ़रिश्ता उतरा जो आज से पहले कभी नहीं उतरा। कहा कि खुश हो जाएं, आपको 2 नूर दी गई हैं जो आज से पहले किसी नबी को नहीं दी गई, सूरतुल फातिहा और सूरतुल बकरा आखिरी 2 आयत। इनमें से एक हरफ आप पर को नूर दिया गया है। ये बड़ी फजीलत वाली है कि हदीस मुबारक है, जो भी इंशाल्लाह इसको पढ़ता है उसके घर में बरकतें, रहमतें नाजिल होती हैं। इसके हवाले से अगर कोई पढ़कर अल्लाह के हजूर दुआ मांगता है तो अल्लाह ताला उसको सवाब अनायत फरमाते हैं। और अल्लाह ताला ख़ुद फरमाते हैं कि जो इन 2 आयत को पढ़ता है तो तहज्जुद गुजार में उसको लिख लेता हूँ और तमाम रात क़याम करने वालों में से उसका शुमार होता है।
آپ نے اس کو ضرور پڑھنا ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جس گھر میں بھی سورۃ البقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے اس گھر سے شیطان بغض مارتا ہوا بھاگ جاتا ہے، اور ہر چیز کی اونچائی ہوتی ہے، اور قرآن کریم کی اونچائی سورۃ البقرہ ہے۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد مبارک ہے کہ ایک مرتبہ لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ گزشتہ رات ہم نے دیکھا کہ ساری رات ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر جو ہے وہ نور کا بقا بنا رہا، چمکتا روشن چراغوں سے چمکتا رہا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شاید انہوں نے رات کو سورۃ البقرہ کی پڑھی ہوگی، اور جب اس سے پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا یہ سچ ہے، رات کو میں نے سورۃ البقرہ کی تلاوت کی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ سورۃ البقرہ سیکھو، اس کا پڑھنا برکت ہے، جادوگر اس کی طاقت نہیں رکھتے۔ پھر کچھ دیر بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورۃ البقرہ، سورۃ العمران یہ دونوں نورانی صورتیں ہیں، اپنے پڑھنے والوں پر پرندوں کی جھنڈ کی طرح قیامت کے دن سایہ کریں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ حل ہو گیا کہ جو لوگ کہتے ہیں ہم پہ بندش، ہمارے اوپر پریشانیاں ہیں، ہمارے حالات صحیح نہیں ہوتے، گھر میں برکت پیدا نہیں ہوتی، تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قول مبارک پر ضرور توجہ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورۃ البقرہ جو ہے وہ برکت ہے، اور جادوگر اس کی طاقت نہیں رکھتے۔ تو اگر آپ پریشان ہیں گھر کی حالات کی وجہ سے تو آپ نے اس عمل کو آج سے شروع کر دیں، آپ کے تمام تر برائے اثرات جو ہیں ختم ہو جائیں گی، آپ کے گھر میں اللہ تعالیٰ خوشحالی لے آئے گی، برکتیں آئیں گی، رحمتیں آئیں گی، شیطان اس گھر سے دفع ہوگا، بیماریوں اس گھر سے ختم ہوں گی۔ انشاءاللہ آپ کے گھر میں نور ہوگا، برکتیں ہوں گی، رحمتیں ہوں گی اللہ تعالیٰ کی، اور اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ثواب بھی عنایت فرمائیں گے۔ بہت ہی آسان سا عمل ہے، اس کو ضرور کیجئے گا۔ اس کے حوالے سے ایک صحابے کا واقعہ صحیح بخاری شریف میں ہے کہ حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ رات میں سورۃ البقرہ کی تلاوت میں مشغول تھے۔ ان کا جو گھوڑا ان کے پاس جو باندھا ہوا تھا اس نے اچھلنا کودنا دبکنا شروع کر دیا۔ آپ نے قرات چھوڑ دی، گھوڑا سیدھا ہو گیا۔ آپ نے پھر پڑھنا شروع کر دیا، گھوڑا نے پھر اچھلنا کودنا شروع کر دیا۔ آپ نے پڑھنا پھر سے موقف کی، پھر گھوڑا صحیح ہو گیا۔ آپ نے دوبارہ پڑھنا شروع کر دیا، پھر سے گھوڑا نے ہلچل شروع کر دیا۔ آپ نے دیکھا کہ اس کا بیٹا حضرت یحییٰ علیہ السلام بھی سوئے ہوئے تھے، کہیں اس کو کوئی نقصان نہ پہنچ سکے، اسی لیے آپ نے قرآن کریم بند کر کے رکھ دی، اور صبح کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سارا قصہ بیان کی، اور بتایا کہ میری جو نگاہ اٹھی آسمان کی طرف تو دیکھتا ہوں کہ ایک نورانی چیز سایہ دار بادل کی طرح، ان پر چراغوں کی طرح روشنیاں ہیں، بس میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ اوپر کی اٹھ گئی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ جانتے ہو وہ کیا چیز تھی؟ یہ فرشتے تھے جو تمہاری آواز سن کر قریب آ گئے تھے، اگر تم پڑھنا بند نہ کرتے تو صبح تک یوں ہی رہتے، اور ہر شخص ان کو دیکھ لیتا، کسی سے نہ چھپتے۔ یعنی کہ جب آپ کے گھر میں ان دونوں آیاتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو آپ کے گھر میں برکتیں، رحمتیں، فرشتے نازل ہوتے ہیں، آپ کے گھر کی ہر پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ حل فرماتے ہیں۔ تو ہر رات میں ان دو آیاتوں کی تلاوت ضرور کریں جس کو رب العالمین نے خود لکھا تھا، تو اس کی تلاوت ضرور کیجئے گا، اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمتیں، برکتیں نازل فرمائیں گی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔